जनाब फेसबुक पे चल रहा है कि मौलवियों ने फतवा दिया जिहाद का तो सबसे पहले मौलवी जाएं, असी क्यों जाइए। तो मैं क्या अपने निकाह वाले दिन भी आख्या करके मौलवियां निकाह पढ़ाया तो सब तो पहले मौलवी जाना, असी क्यों जाइए। हुण चुप हो गए नहीं सारे भी, आ की बने आ जनाब। देख ना गल बंदा करे एक बार अगले दे धुएं निकल जान। बोलो हालांकि मैंने ये नहीं कहा कहां जाना है, मैं सिर्फ इशारा ही दिता है ते समझ तुसी सारे ही गए हो, बड़े टेक्निकल बंदे बड़े। देखो ना जिहाद का जी मौलवियां जिहाद का फतवा दिता ते मौलवी जान ते जदों निकाह पढ़ाउंदे ने उदे भी सानू ही करिया कर। जेड़ा उल्लू दा पट्ठा है ओ मिर्जा जी पता नहीं प्लम्बर जी क्या बला है वो, मैं समझता था ये सिर्फ ये तो पुत्र लगता है मैनू किसी बच्चा है यार। जब मैं हैरान हो गया यार ऐसा यतीमुल इल्म यजीदुल फिक्र नस्ल वल असल वल अक्ल मुतमइन इंटरनेशनल तू जेल अमदी। और पीर गुफरान साहब ने भी कहा था सुन लो नारा गुफरान दा मिर्जा जेल में, और उसका जवाब नहीं दे हरामी बंदा क्या देगा बताओ ना मुझे। तो मैं कहता हूं अगर ये ना हो तो ये वैसे ही मर जाए। तुझे नहीं पता वैसे भी तू इंजीनियर है तो रक्शे खोल के कस तेरा तोकी नहीं बनता शोबे। मौलवी असी 10 साल असी पढ़े है क्योंकि इल्म बहुत है, मेरे को इल्म है, डिग्री इंजीनियर मैं मिर्जा मैं प्लम्बर हाँ। प्लम्बर भी अगर कहना चाहते हैं तो ठीक है, वो प्लम्बर की टूटियां तो तुहाड़ियां कसी। अदब बाबे शाही कोई नहीं, मां तो शाही कोई नहीं, फलाना तो शाही कोई नहीं ना नहीं ना मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे ते शाह ही कोई नहीं। मैं कहा तेरा अब्बा तो है ही कोई नहीं कि मेरा अब्बा वो है जिदी कबर मदीने च है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तू दस तेरा अब्बा कौन है? तुहाडा कोई नवा अब्बा आंदा अपना ना ठोक के विच टुट जाना। तू दस तेरा अब्बा कौन है? रुको जरा सबर करो। मेरे प्यो दा नाम अहमद रजाई। बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी साहब कहा करते थे तू सब तो बड़ा जलील है कायनात है। तुसी आप पढ़ो कुरान में लिखा होया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे नबी ने फरमाया था एक वक्त आएगा जाहिल लोगों से दीन लिया जाएगा। आए नहीं मैदान में वली जब तक जिंदा रहता है वो तब भी मदद करता है, दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में जाके ज्यादा करता है। ये है वो जाहिल के जो अहले सुन्नत हैं वो हैं सीधे रास्ते पर। वाह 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 माशाल्लाह। लेकिन आज कई बिदअती इनमें गुम हो गए और इनमें मिल गए, खुद मिल गए। आज कैसे पता चले कि सच्चा सुन्नी कौन है? टनाटन सुन्नी या पिपला सुन्नी, देवबंदी सुन्नी या बरेलवी सुन्नी या अहले सुन्नी। उन्होंने फरमाया निशानी है हम बताते हैं। आए नहीं मैदान में वली जब तक जिंदा रहता है वो तब भी मदद करता है, दुनिया में रह के वो मदद थोड़ी करता है, कब्र में जाके ज्यादा करता है। उन्होंने फरमाया निशानी है हम बताते हैं। हमारी लाज किसके हाथ है दाद वाले के। तो चलिए शुरू करते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबे तू है कौन? तू हजरत अल्लामा मौलाना समर अब्बास कादरी साहब। अच्छा सर आवाज के लिए क्या करते हैं? आपका आवाज बहुत बड़ा है माशाल्लाह। सलामती नु सुन दियो तो डब के मर जाओ। जबरदस्त कड़क आवाज है, बड़ा आवाज है। तो इसके लिए किसके पीछे क्या राज है? जब मुझसे कोई पूछे तो मैं उसको जो जवाब देता हूँ आप गले के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं तो मैं कहता हूँ गैरत। अब तू क्या देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। शेर करके सच्चा ना बन। तुसी बकरी वाली मिसाल दी, तुसी बाबे वाली गलत मिसाल दी कि तेरी मां को मैं अपना बाबा भेजना। क्यों शर्म नहीं तेनू है? तेनू शर्म नहीं तो क्यों तू बेगैरती वाली जिंदगी में कभी तकरीर नहीं की मैंने। वाह वाह वाह। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। मैंने कहा अगर आप गैरत इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह आपका गला फिट रहेगा। अब देख तू क्या जा एक कंजरा गल करन लग्या कंजर दिमाग में कंजर गल ही आनी है। तेनू शर्म तो या नहीं पई आउंदी। बेगैरती वाली जिंदगी में कभी तकरीर नहीं की मैंने। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। तरबियत किए हुए बंदे में और पाले हुए बंदे में एक फर्क होता है। हाय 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 हाय। ठीक है,
کیونکہ میں نے جب بولنا ہے نا تو میرے پیچھے میرے ماں باپ، میرے استاد، میرے پیر، میرے دوست، سب کو یعنی ان کا چہرہ سامنے آنے والا ہے، تو پھر میں کیوں ایسی لینگویج یوز کروں بھائی؟ تو سب دب کے مر جاؤ۔ अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज। جب مجھ سے کوئی پوچھے تو میں اس کو جو جواب دیتا ہوں، آپ گلے کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں، تو میں کہتا ہوں غیرت۔ ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ ایک سٹ بھی نہیں تو آلہ حضرت ملنگا دی سہ سکتا، اس لیے اپنی اوقات میں رہو اور جو عقیدہ ہے وہی قوم کے سامنے بیان کرو۔ ڈال دینا کام کس کا، غوث اعظم کا۔ توجہ نہیں فرمائی آپ حضرات نے، جملے کا وزن محسوس کیجئے۔ جس طرح مچھردانی کے ساتھ مچھر کا تعلق نہیں ہوتا اور آلو بخارے کے ساتھ آلو کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، اسی طرح یہ بگڑے ہوئے جو سنیوں میں داخل ہیں ان کا تعلق بھی سنیت کے ساتھ نہیں ہے۔ بھائی مارو مجھے، مارو مارو مجھے، مارو مارو، نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے، ایک سیکنڈ دیکھیے بھائی جان تاکہ آپ کو مسئلہ واضح کر سکوں۔ بتاؤ ہمارا اسلام کہتا ہے با ادب با نصیب، بے ادب یہ وہ بے نصیب۔ ہوں دس تو کی بننا ہے؟ میں سمجھتا تھا یہ صرف پیو کوئی نہیں، یہ تو ماں بھی کوئی نہیں، یہ تو کھوتی دا پتر لگتا ہے مینوں۔ کہتا جی آپ نے تو مجھے سوچ میں ڈال دی ہے۔ کہتا جی آپ نے تو مجھے سوچ میں ڈال دی ہے۔ اب تو گیا بیٹا، اب تو گیا، دیکھ تیری اوقات میں دکھاتا ہوں تجھے، دیکھ، کیونکہ میں بہت دنوں سے تیرا بہت دنوں سے کھیل بند کرنے کے چکر میں تھا۔ دیکھیں گالیاں دینے والے خود جہنمی چیخ اٹھیں گے کہ یہ مطلب کون آ گیا ہے۔ تیری کمی رہندی سی باندرا۔ گالی دینا مسلمان کو یہ فسق ہے۔ اتنا بڑا انٹرنیشنل مطمئن بغیرت۔ اب دیکھ تو، اب سیدھا بیٹا کمشنر کو کال لگاتا ہوں میں، تجھے پتا ہے میں چھوٹے موٹے بندوں سے بات نہیں کرتا۔ یہ ریوڑ میں رہنے والی اس بکری کی طرح ہوتا ہے جڑا ہر بکرے نو راضی رکھ دی، ہر بکرے نو راضی رکھ دی۔ بکرے سارے پتہ کی کہندے نے بہت اچھی ہے، اس کی طبیعت میں نا بالکل ٹھیک ہے، یہ سب کو خوش رکھتی ہے، سب کے پاس جاتی ہے۔ بکواس بند کر کتیا۔ گالیاں دیتا ہے نا، اس سے ایک طبعی طور پر جو بھی سلیم الفطرت شخص ہوگا نا، یعنی کہ اچھی مطلب جس کی نفاست طبیعت میں ہوگی، شرافت ہوگی، تو وہ اسے گھن کھائے گا، اور اس کو مطلب ہے کہ کوفت ہوگی۔ بات تو صحیح ہے۔ بکری والی مثال دیتی، تسی بابے علی غلط مثال دیتی ہے کہ تیری ماں کول میں اپنا بابا بھیجنا، تو شرم نہیں تینوں ہے، تینوں شرم نہیں ہے؟ نہیں۔ اور ابھی تو رکو، کلائمیکس ابھی باقی ہے۔ اور گالیاں دینا، ظاہر ہے مسلمان کو گالی دینا تو شریعت میں اس کی سختی سے ممانعت ہے۔ جا ایک کنجرا گل کرن لگیا کنجر دماغ میں کنجر گل ہی آنی ہے، تینوں شرم تو یا نہیں پئی آؤندی؟ بکواس بند کر حرام دیا، خنزیرہ، لانتیا، دلیا، بغیرتا۔ کہ گالیاں دینے والے اور فوش باتیں کرنے والے کے منہ سے وہ جہنم میں ایسی بدبو نکلے گی کہ خود جہنمی چیخ اٹھیں گے کہ یہ مطلب کون آ گیا ہے۔ بغیرت اور کمینہ اور حرامی نہ ہو تو یہ ویسے ہی مر جائے، اگر حلالی ہو تو۔ لانتیا تجھے نہیں پتا، جان من حرام دیا، پیور حرام دیا، اوریجنل حرام دیا۔ عورتیں کافی تعداد میں باپردہ خواتین، ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں پردے میں بیٹھی ہیں۔ مولانا سمر صاحب تقریباً اس طرح کی گالیاں دے رہے تھے کہ وہ بیان کرنے والی نہیں ہے، بالکل ننگی گالیاں دے رہے تھے اسٹیج میں۔ اگر کسی نے مجبور کیا تو میں وہ انشاءاللہ دکھاؤں گا۔ کھوتا پہاڑوں لتھا جین نہیں، کھوتا سمجھ آئی نا؟ کھوتی دا جو ہے تو کھوتا ہی ہویا نا۔ او بریلویو، دیوبندیو، اہل حدیثو، قیامت تک پٹو۔ شٹ، تیرا حلالی ہونا ہی کہانی ہے۔ تو دس تیرا ابا کون ہے؟ رکو ذرا، صبر کرو۔ میرے پیو دا نا احمد رضائی، تیرا حلالی ہونا ہی کہانی ہے۔ کیا تماشا بنایا ہوا تم لوگوں نے؟ میرا خادم آیا پیو دا مقابلہ کر، میں کیا کیا تماشا بنایا ہوا تم لوگوں نے؟ اندر بیٹھا ہے کوٹھے والیاں دیا بچیا۔ مجھے پتا ہے کہ ان کے گھر میت پڑی ہوئی ہے، ان کا نوحہ تو بنتا ہے۔ محمد علی مرزا ہمارے بزرگوں کے خلاف زہر اگل رہا ہے۔ سوشل میڈیا پہ لاکھوں لوگ اس کی ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں۔
हम अपने बुजुर्गों के खिलाफ एक लफ्ज भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। क्या हमारे पास कुरान और हदीस से उसको जवाब देने की कोई दलील है? मैंने उसका रद्द करने की बहुत कोशिश की है, मगर हमारे बुजुर्गों ने जो किताबों में लिखा है उसको डिफेंड करना मेरे लिए बहुत मुश्किल साबित हो रहा है। इसका मतलब है हम उसे दलील से हरा नहीं सकते। अगर हम उसे दलीलों से नहीं हरा सकते तो फिर और भी तरीके हैं हमारे पास। आपका पेशाब बंद हो तो आपको अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार पे भेजते हैं, अपना पेशाब बंद हो तो आगा खान से शिफा इंटरनेशनल से इलाज करवाते हैं। एक तो वो बड़ा दज्जाल आना ना काना, उसको छोड़ दें। वो कहते हैं हजरत ईसा ने कहा था मेरे बाद कई एक झूठे दावे नबूत करने वाले पैदा होंगे। इंजील में जो वो आयत है ना कि क़यामत तक दज्जाल पैदा होंगे जो झूठे दावे नबूत करेंगे, नाऊज़ु बिल्लाह। दज्जाल का वर्ड मौजूद है इंजील के अंदर। क्रिश्चियंस अगर हमारे नबी इस्लाम को पैगंबर नहीं मानते तो अल्टीमेटली फिर वो उनको एक झूठा इंसान समझते हैं जिसने दावे नबूत किया, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये जब काफिरों के रेफरेंस से भी आपको बात करें तो कहते हैं उन्हीं कटिया ने। मोहम्मद अली मिर्जा ने नबी पाक की गुस्ताखी की है, नबी पाक को नाउज़ु बिल्लाह झूठा कहा है। इसने खुद से ऐसा नहीं कहा, उसने कहा था कि ईसाई ऐसा समझते हैं, ना कि वो खुद। उसने नबी पाक की तौहीन नहीं की। हाँ, मैं जानता हूँ उसने तौहीन नहीं की, मगर हम कहेंगे कि उसने की है। अब मौका मिला है अपने बुजुर्गों का बदला लेने का। अब देखो हम क्या करते हैं उसके साथ। तुमने सुना उसने नबी पाक की शान में गुस्ताखी की है, क्या तुम अपने नबी के बारे में गुस्ताखी को बर्दाश्त करोगे? नहीं, कभी नहीं। मोहम्मद अली मिर्जा गुस्ताख है, उसको गिरफ्तार करके 295 सी लगाया जाए। इंजीनियर